बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेशुमार हैरत अंगेज वाक़यात से आगाह फरमाया। सूरह बकरा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम और उनकी कौम और मौत की वादी और फिर जिंदगी का इंतहाई हैरत अंगेज वाक़या बयान फरमाया। हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम कौन थे? उनकी कौम के 70,000 आदमी कैसे मौत की वादी में गए और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको जिंदगी कैसे अता फरमाई। नाज़रीन, सूरह बकरा में इरशाद बारी ताला है, अलम तर इलल लदीन खरजू मिन दियारिहिम वहुम उलूफुन हज़रल मौत फ़क़ाल लहुमुल्लाहु मूतू थुम्मा अहयाहुम इन्नल्लाह लज़ू फ़द्लिन अलन नासी वलाकिन्न अक्सरन नासी ला यशकुरून। क्या तुमने उन्हें नहीं देखा जो हजारों की तादाद में थे और मौत के डर के मारे अपने घरों से निकल खड़े हुए थे? अल्लाह ताला ने उन्हें फरमाया, मर जाओ, फिर उन्हें जिंदा कर दिया। बेशक अल्लाह ताला लोगों पर बड़ा फजल वाला है, लेकिन अक्सर लोग नाशुक्रे हैं। नाज़रीन, हजरत हिज़कील अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के एक नेक और बरगुजीदा बंदे थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद उनके खादिम खास हजरत यूशा अलैहिस्सलाम मनसब नबुव्वत पर फायज हुए और बनी इसराइल को साथ लेकर अर्ज़ मुक़द्दस को मुशरिकीन से आज़ाद करवाया। उस जिहाद में हजरत कालिब रहमतुल्लाह अलैह बिन यूहना भी उनके हमरा थे, जो अल्लामा इब्ने जुरैर रहमतुल्लाह अलैह के मुताबिक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन मरियम बिनत इमरान के शौहर थे। मुफस्सिरीन के मुताबिक हजरत यूशा अलैहिस्सलाम और हजरत कालिब रहमतुल्लाह अलैह ही वो दो शख्सियात हैं जिनके बारे में कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है, जो लोग अल्लाह से डरते थे उनमें से दो अफराद जिन पर अल्लाह का इनाम था, कहने लगे कि इन लोगों पर दरवाजे के रास्ते हमला कर दो तो फतह तुम्हारी ही है, और अल्लाह पर भरोसा करो अगर तुम ईमान लाने वाले हो। तौरात और तारीख की रोशनी में मुफस्सिरीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम मनसब नबुव्वत पर फायज हुए और उनकी जानशीनी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दूसरे रफ़ीक हज़रत कालिब रहमतुल्लाह अलैह ने की, लेकिन वो नबी नहीं थे। अल्लामा तबरी रहमतुल्लाह अलैह तारीख़ तबरी में तहरीर फरमाते हैं कि उनके बाद जिस हस्ती ने सबसे पहले बनी इसराइल की रूहानी क़यादत और रहनुमाई फरमाई वो हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक के तवील दरमियानी अरसे में अल्लाह ताला ने बनी इसराइल में बहुत से अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम मबूस फरमाए, जिनकी दुरुस्त तादाद का इल्म अल्लाह अज़्ज़ व जल ही को है। उनमें से चंद पैगंबरों का तज़किरा कुरान करीम में है, बाज़ का तफसील से तो कुछ का मुख्तसर, जबकि कुछ का सिर्फ नाम ही मज़कूर है। हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम और हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम का कुरान करीम में नाम नहीं है। अलबत्ता बाज़ वाक़यात के ज़िमन में मुफस्सिरीन का कहना है कि इन वाक़यात में जिन अफराद का जिक्र किया गया है उससे ये बुज़ुर्ग शख्सियात ही मुराद हैं। तौरात की रिवायात के मुताबिक हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम बूज़ी काहिन था और आपका असल नाम हिज़कील है। बनी इसराइल के यहाँ काहिन का लफ्ज़ आलिम और रूहानी शख्सियत के तौर पर इस्तेमाल होता है। इब्रानी ज़ुबान में हिज़की के मानी कुदरत और कुव्वत के हैं और ईल इसमें जलालत है, इसलिए इब्रानी ज़ुबान में इस मुरक्कब का तर्जुमा कुदरतुल्लाह है। हिज़कील अलैहिस्सलाम अभी बच्चे थे कि वालिद का इंतकाल हो गया। जब आपकी बहसत का ज़माना करीब आया तो वालिदा बहुत ज़ईफ़ और बूढ़ी हो चुकी थी, इसलिए इसराइलियों में आप अलैहिस्सलाम इब्न अल अजूज़ यानी बुढ़िया का बेटा के लक़ब से मशहूर हुए। सूरह बकरा में जो वाक़या बयान किया गया है, जिसके मुतालिक मुफस्सिरीन ने लिखा है कि इसका ताल्लुक हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम से है,
اس ضمن میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور بعض دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے حوالے سے روایات منقول ہیں کہ حضرت حزقیل علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے کہا کہ تم سب تیار ہو جاؤ، ہم مشرکین سے جنگ کرنے جائیں گے تاکہ اللہ کے نام کو بلند کیا جا سکے۔ بنی اسرائیل نے جب جنگ اور جہاد کی بات سنی تو اپنی جانوں کے خوف سے بھاگ کھڑے ہوئے اور آبادی سے دور ایک وادی میں جا کر قیام پذیر ہو گئے۔ اس وادی کو موت کی وادی کہا جاتا ہے۔ گویا یوں اپنے طور پر مطمئن ہو گئے کہ اب وہ موت سے محفوظ ہو گئے ہیں۔ حضرت حزقیل علیہ السلام نے ان کے اس طرح ڈر کر بھاگ جانے پر ناراض ہو کر ان کے لیے بد دعا کی، یا پھر خود اللہ بزرگ برتر کو ان کی یہ نافرمانی بری لگی۔ بہرحال ان پر اس وادی میں اللہ رب العزت نے موت طاری کر دی۔ ایک ہفتے بعد وہاں سے حضرت حزقیل علیہ السلام کا گزر ہوا تو انہوں نے دیکھا کہ تقریباً 70,000 اور بعض روایات میں 10,000 کا ذکر موجود ہے لوگ یوں ایک وادی میں مرے پڑے ہیں۔ ان کو افسوس ہوا، دعا مانگی، اے پروردگار ان کو زندہ کر۔ اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر کی دعا کو قبول فرمایا اور وہ تمام زندہ ہو گئے اور نمونہ عبرت و بصیرت بنے۔ قرآن کریم کی سورہ بقرہ میں ان لوگوں کا ذکر موجود ہے۔ ناظرین، تفسیر ابن کثیر میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور تابعین کے حوالے سے اس واقعہ کی تشریح یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک جماعت ایک شہر میں بستی تھی، وہاں کوئی سخت وبا جیسے طاعون وغیرہ پھیل گئی جس پر یہ لوگ تقریباً 10,000 کی تعداد میں یا 70,000 گھبرا اٹھے اور موت کے خوف سے اس شہر کو چھوڑ کر دو پہاڑوں کے درمیان ایک وسیع میدان میں جا کر قیام پذیر ہو گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر اور دنیا کی دوسری اقوام پر یہ واضح کرنے کے لیے کہ کوئی موت سے نہیں بھاگ سکتا، دو فرشتے بھیج دیے جو اس میدان کے دونوں سروں پر آ کر کھڑے ہوئے اور ایک ایسی آواز دی جسے سن کر سب کے سب بیک وقت مر گئے، ایک بھی شخص زندہ نہ رہا۔ آس پاس کے لوگوں کو جب اس واقعے کی اطلاع ہوئی تو وہاں پہنچے، لیکن انسانوں کے کفن و دفن کا انتظام آسان کام نہ تھا، اس لیے کہ ان کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ جلد ہی لاشیں گل سڑ گئیں اور ہڈیاں پڑی رہ گئیں۔ ایک عرصے بعد بنی اسرائیل کے پیغمبر حضرت حزقیل علیہ السلام اس مقام سے گزرے اور اس احاطے میں جگہ جگہ انسانی ہڈیوں کے ڈھانچے بکھرے دیکھ کر حیران رہ گئے۔ اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وحی انہیں ان لوگوں کا پورا واقعہ سنایا، جس پر حضرت حزقیل علیہ السلام نے دعا کی، یا اللہ ان لوگوں کو پھر زندہ فرما دے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور انہیں حکم دیا کہ زندہ ہو جاؤ، اور وہ سب زندہ ہو گئے۔ ناظرین، محمد بن اسحاق فرماتے ہیں کہ حضرت حزقیل علیہ السلام کے بنی اسرائیل میں رہنے کی مدت بیان نہیں کی گئی ہے۔ آپ ایک عرصہ بنی اسرائیل میں ٹھہرے، پھر اللہ نے ان کو اپنے پاس بلا لیا۔ جب ان کا انتقال ہو گیا تو بنی اسرائیل اللہ سے کیے گئے وعدے بھلا بیٹھے اور نئی نئی اختراعات اور بدعات کرنے لگے، حتیٰ کہ ایک بار پھر بتوں کی پرستش میں مبتلا ہو گئے۔ جس وادی میں وہ لوگ مرے تھے اور دوبارہ اللہ رب العزت نے ان کو زندہ کیا تھا، اس وادی کو موت کی وادی کا نام دیا گیا ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔